वंडर्स नेवर सीन के मोज़ेज़ सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि दुनिया की तारीख का पहला कामयाब सीजरियन ऑपरेशन एक ऐसा वाक़या था जिसने मेडिकल साइंस की तारीख बदल दी। एक ऐसा वक्त था जब ज़चगी के दौरान पेचीदगियों का मतलब सिर्फ मौत होता था, लेकिन फिर एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया। 1798 में एक सर्जन ने एक खातून पर ऐसा तजुर्बा किया जिसने जदीद तिब में इनकलाब बर्पा कर दिया, वो भी सब कुछ बगैर बेहोशी के। क्या वाकई जूलियस सीजर की पैदाइश सीजरियन ऑपरेशन से हुई थी या ये महज एक तारीखी गलत फहमी है? कदीम दौर में ख़वातीन पर होने वाले सीजरियन ऑपरेशन का अंजाम तकरीबन हमेशा मौत होता था, लेकिन फिर एक मौजज़ा रूनुमा हुआ। सीजरियन ऑपरेशन की असल कहानी जानकर आप हैरान रह जाएंगे। ये सिर्फ एक जराही तरीका ही नहीं बल्कि बका की जंग थी। क्या आप जानते हैं कि इस्लाम और दीगर मज़ाहिब सीजरियन ऑपरेशन के बारे में क्या कहते हैं? मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, सीजरियन सेक्शन एक जराही अमल है जिसमें बच्चे को मां के पेट को चीर कर निकाला जाता है। आज के जदीद दौर में ये एक आम तरीका बन चुका है, लेकिन इसकी तारीख इंतहाई पेचीदा और हैरत अंगेज़ है। माजी में जब कुदरती ज़चगी में कोई पेचीदगी आती तो माँ और बच्चे दोनों की जान खतरे में पड़ जाती, लेकिन इंसानी अकल और साइंसी तरक्की ने एक ऐसा तरीका दरियाफ्त किया जिसने लाखों माँओं और बच्चों की ज़िंदगियाँ बचाने में मदद दी। ये तरीका सदियों के तजुर्बात, नाकामियों और तरक्की के बाद इस मकाम तक पहुंचा है जहां आज हम इसे महफूज समझते हैं। अगर हम तारीख में झांकें तो सीजरियन ऑपरेशन का जिक्र कदीम तहजीबों में भी मिलता है, जहां बाज़ सूरतों में मां के इंतकाल के बाद बच्चे को निकालने के लिए इस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता था। ताहम वो ऑपरेशंस ज़्यादातर मुहलिक साबित होते थे क्योंकि तब तक एनेस्थीसिया, जो कि बेहोशी की दवा है, और जरासीम कुछ तरीके वो मौजूद नहीं थे। 1798 में एक ऐसा कामयाब ऑपरेशन हुआ जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। आज की इस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग वीडियो में हम सीजरियन सेक्शन की इब्तिदा, इर्तिका, फ़वाइद, नुकसानात और जदीद दौर में इसकी अहमियत पर तफसील से बात करने वाले हैं, ताकि आप ये समझ सकें कि ये तरीका दरअसल किस तरह मेडिकल साइंस की दुनिया में इनकलाब ले आया। सीजरियन सेक्शन का नाम अक्सर जूलियस सीजर से जोड़ा जाता है क्योंकि एक मशहूर रिवायत के मुताबिक इनकी पैदाइश इसी तरीके से हुई थी, लेकिन तारीखी शवाहिद इस नज़रिए की तस्दीक नहीं करते क्योंकि जूलियस सीजर की वालिदा आरेलिया की उनकी पैदाइश के बाद भी जिंदा रहीं, जबकि कदीम रोम में किए जाने वाले सीजरियन ऑपरेशंस में आमतौर पर माँ जिंदा नहीं बचती थी। ये तरीका इब्तदा में सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल किया जाता था जब हामला खातून का इंतकाल हो चुका होता और बच्चे को बचाने के लिए ये आखिरी कोशिश की जाती। लेक्स सीजरिया नामी एक रूमी कानून के तहत ये लाजमी था कि अगर कोई हामला खातून मर जाए तो उसके पेट से बच्चे को निकालने की हर मुमकिन कोशिश की जाए। यही वजह है कि इस जराही तरीका को सीजरियन का नाम दिया गया। ताहम ये ऑपरेशंस ज़्यादातर नाकाम होते थे क्योंकि उस दौर में मेडिकल सहूलियात इतनी महदूद थीं और इन्फेक्शंस की वजह से अक्सर मरीज़ों की मौत वाक़ई हो जाती थी। बाद में मुख्तलिफ तहजीबों जैसा कि हिंदुस्तान, चीन और इस्लामी खिलाफत में तिब्बी माहिरीन ने इस तरीके को मज़ीद बेहतर बनाने की कोशिशें की, लेकिन 18वीं सदी तक ये तरीका ज़िंदगी के लिए इंतहाई ख़तरनाक समझा जाता था। जनवरी 1798 को अमेरिका में एक सर्जन जैसी बेनेट ने पहला कामयाब सीजरियन ऑपरेशन किया जिसने मेडिकल साइंस की तारीख ही बदल दी। उस वक्त ज़चगी के दौरान पेचीदगियां एक आम मसला थीं और ज़्यादातर ख़वातीन इन पेचीदगियों के बायस जान की बाजी हार जाती थीं, लेकिन जब एक हामला खातून को कुदरती ज़चगी के ज़रिए बच्चा पैदा करने में दुश्वारी हुई तो जैसी बेनेट ने एक जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया। उसने बग़ैर किसी जदीद आलात और एनेस्थीसिया के
ماں کے پیٹ کو چیر کر بچہ نکالا اور پھر انتہائی مہارت سے زخم کو بند کر دیا۔ حیرت انگیز طور پر ماں اور بچہ دونوں زندہ بچ گئے، جو کہ ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ اس وقت کے لحاظ سے یہ ایک طبی معجزہ تھا، کیونکہ بیشتر سرجریاں یا تو ماں کے انتقال پر ختم ہوتی یا شدید انفیکشنز کی وجہ سے مریض چند دنوں میں وفات پا جاتا۔ اس کامیاب آپریشن کے بعد دیگر سرجنز نے بھی سیزرین ٹیکنیک پر تحقیق شروع کی اور اس میں مزید بہتری لانے کے لیے مختلف طریقے متعارف کروائے۔ یہی وہ لمحہ تھا جس نے سیزرین آپریشن کو ایک عام جراحی طریقہ بنانے کی بنیاد رکھی۔ معزز سامعین اکرام، 19ویں اور 20ویں صدی میں سیزرین آپریشن میں بہتری آئی۔ جوزف لیسٹر نامی ایک برطانوی سرجن نے 19ویں صدی میں جراثیم سے پاک سرجری کے اصول متعارف کروائے، جن کی وجہ سے سیزرین آپریشن کے دوران ہونے والے انفیکشنز میں نمایاں کمی آئی۔ اس کے بعد 1846 میں اینستھیزیا کا استعمال شروع ہوا، جسے خواتین کو بے ہوش کر کے آپریشن کیا جانے لگا اور یہ عمل زیادہ محفوظ ہو گیا۔ پھر 20ویں صدی میں جدید اسٹیچنگ ٹیکنیکس اور اینٹی بائیوٹکس کی دریافت نے سیزرین کو مزید کامیاب بنا دیا۔ آج کے دور میں سیزرین یا سی آپریشن دنیا میں سب سے زیادہ کیے جانے والے جراحی طریقوں میں شامل ہے۔ جدید ہسپتالوں میں انتہائی ماہر سرجن، جدید اوزار اور محفوظ اینستھیزیا موجود ہیں، جو اس طریقہ کار کو عام زچگی کے مقابلے میں محفوظ بنا دیتے ہیں۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ سیزرین کو صرف ضرورت کے تحت ہی کرنا چاہیے تاکہ خواتین غیر ضروری پیچیدگیوں سے بچ سکیں۔ معزز سامعین اکرام، سیزرین آپریشن کے بہت سے فوائد ہیں۔ یہ طریقہ ان خواتین کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے جن کی زچگی پیچیدہ ہو یا جنہیں قدرتی طریقے سے بچہ پیدا کرنے میں دشواری ہو۔ یہ ماں اور بچے دونوں کی زندگی کو بچانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، لیکن اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں، جیسا کہ انفیکشن کا خطرہ، آپریشن کے بعد زیادہ وقت تکلیف میں گزارنا اور آئندہ حمل میں پیچیدگیوں کا امکان۔ طبی ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ اگر ممکن ہو تو قدرتی زچگی کو ترجیح دی جائے، لیکن اگر ماں یا بچے کی جان کو خطرہ ہو تو سیزرین بہترین حل ثابت ہوتا ہے۔ ونڈرز نیور سین کے معزز سامعین اکرام، اسلام اور دیگر مذاہب انسانی جان کی حفاظت کو اولین ترجیح دیتے ہیں، اور یہی اصول سیزرین آپریشن پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ اسلامی تعلیمات میں انسانی زندگی کی حفاظت کو انتہائی اہمیت دی گئی ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ جس نے ایک جان کو بچایا اس نے گویا پوری انسانیت کو بچایا۔ یہی اصول اسلامی فقہ میں سیزرین آپریشن کے جواز کی بنیاد بنتا ہے۔ اگر قدرتی زچگی میں ماں یا بچے کی جان کو خطرہ ہو تو اسلام مکمل اجازت دیتا ہے کہ طبی سہولتوں سے فائدہ اٹھایا جائے، حتیٰ کہ سرجری بھی کی جائے۔ اسلامی فقہ میں یہ اصول موجود ہے کہ ضرورت ممنوعات کو جائز قرار دیتی ہے، یعنی اگر ماں یا بچے کی زندگی خطرے میں ہو تو سیزرین آپریشن کرنا شرعاً جائز ہے۔ دیگر مذاہب میں بھی انسانی زندگی کی حفاظت کو اہم سمجھا جاتا ہے۔ عیسائیت میں بھی زندگی کو مقدس مانا جاتا ہے اور چرچ عام طور پر طبی ترقیات کو قبول کرتا ہے جب تک کہ وہ اخلاقی حدود میں ہوں۔ یہودیت میں بھی اس کا تصور موجود ہے، جس کے مطابق انسانی جان بچانے کے لیے ہر ممکن قدم اٹھانا ضروری ہے۔ ہندو مت میں بھی طبی علاج کی اجازت ہے اور سیزرین کو قابل قبول سمجھا جاتا ہے۔ لہذا تمام بڑے مذاہب انسانی جان کی بقا کو اولین ترجیح دیتے ہیں اور سیزرین آپریشن کو ایک جائز طبی عمل کے طور پر قبول کرتے ہیں، بشرطے کہ اس کا مقصد زندگی کی حفاظت ہو، نہ کہ سہولت کی خاطر غیر ضروری مداخلت۔